अस्सलाम वालेकुम सामीन, हाज़िर खिदमत है फ़रत इश्तियाक़ के नावल दिल से निकले हैं जो लफ्ज़ की अगली किस्त। कॉलेज का हाल कुछ यूँ था कि वहाँ चंद ही हफ्तों में मैं अपने उस्तादा की नज़रों में आ गया था। वहाँ कई साथी तालिब इल्मों में तो नस्ली तासुब ज़रूर था, मगर असातिज़ा में किसी किस्म का नहीं था। तीसरी दुनिया से ताल्लुक़ रखने वाले हम तालिब इल्मों के साथ बाज़ बरतानवी और दीगर यूरोपीय ममालिक के लड़के और लड़कियाँ भी नामुनासिब रवैया इख्तियार कर जाते थे, मगर असातिज़ा का रवैया हर एक के साथ अच्छा था। जिसमें सलाहियत है, ज़हानत है, वो उस्ताद की नज़रों में, निगाहों में इज़्ज़त पा जाते थे। मेरे शुरू से ही कुछ राइटिंग असाइनमेंट्स ने मेरे कई प्रोफेसर को चौंका दिया था। तुम यहाँ क्या सीखने आए हो उमर हसन? तुम तो पहले से सब कुछ पढ़े पढ़ाए मालूम होते हो। मैं तुम्हें क्रिएटिव राइटिंग के मुतालिक क्या सिखाऊं? तुम तो पहले से सब कुछ जानते हो। मेरे एक प्रोफेसर डॉक्टर एडम रॉबर्ट्स ने ये तबसरा मेरे इब्तदाई राइटिंग असाइनमेंट को देखने के बाद किया था। वो बुकर प्राइज़र याफ्ता एक नामवर मुसन्निफ़ थे और उनकी तारीफ़ व तौसीफ़ यकीनन मेरे लिए बहुत बड़े एज़ाज़ की बात थी। मैं अपनी तख्लीकी सलाहियतों को निखारने, ज़बान व बयान में बेहतरी लाने और तकनीकी एतबार से जो क्रिएटिव राइटिंग्स के मुसल्लम असूलों के हवाले से मेरे इल्म में नहीं है, यहाँ सीखने के लिए आया हूँ। वो कहते थे मुझे कुछ सीखने की ज़रूरत नहीं है। शायद वजह कुछ यूँ थी कि अल्लाह ने क्रिएटिव राइटिंग मेरे ख़मीर में शामिल करके मुझे इस दुनिया में भेजा था, और अपनी इस खुदादा सलाहियत को मैंने बहुत कम उम्र में ही बेहतरीन किताब और बेहतरीन अदब के मुसलसल मुताले के सबब पहले से ही निखार और संवार लिया था। अंग्रेज़ी अदब, अमेरिकी अदब, फ्रांसीसी अदब, रूसी अदब, जर्मन अदब, कौन सा ऐसा अदब था जिस पर किसी सेमिनार वर्कशॉप में बात होती थी और मैं उसके मुतालिक कुछ बोलने या कुछ लिखने में दिक्कत महसूस करता था। तवातुर से मुनक्कद होने वाले ये सेमिनार और वर्कशॉप्स हमारी पढ़ाई का हिस्सा थे और इनमें नामवर अदीबों, शायरों और अहले कलम को मदऊ किया जाता था। हम क्रिएटिव राइटिंग के तालिब इल्मों को अपनी अपनी तख्लीक़ात के कुछ हिस्से पढ़कर सुनाते, हमसे इस हवाले से तफसीली गुफ्तगू करते। अक्सर वो हमारी किताबों की पब्लिशिंग की दुनिया के उसूल व ज़वाबित भी समझाते। एक पब्लिश्ड राइटर बनना यहाँ हर तालिब इल्म की सबसे बड़ी ख्वाहिश थी। जिस चीज़ की इन्हें शदीद ख्वाहिश थी, मुझे वो खुशी अल्लाह ने डिग्री के उसूल से पहले ही अता कर दी थी। मेरा पहला नावल बहुत जल्दी शाया हो जाने वाला था। मैंने ये बात अपने उस्ताज़ा और साथियों में से किसी को नहीं बताई थी। आपकी दोस्त वदिया कमाल कैसी हैं? मैं अपना कॉन्ट्रैक्ट साइन करने JBM के दफ्तर गया तो वहाँ इब्तदाई रस्मी खैर आफियत के बाद जॉन ने मुझसे वदिया के मुतालिक पूछा। ठीक है, मास्टर्स कर रही है इंग्लिश लिटरेचर में। आप दोनों की मंगनी कब है? उसका अगला सवाल खासा हैरान करने वाला था। हमारी मंगनी हो गई है, लेकिन आपको ये अंदाज़ा कैसे हुआ कि? वो मेरे सवाल पर मुस्कुराया। आप दोनों जब मुझे मिले थे तो इसीलिए अच्छे लगे थे कि तभी अरसे बाद मैंने किताबों में पढ़ी जाने वाली मोहब्बत हकीकत में कहीं देखी थी। तभी तो इतने अरसे में भी मैं आप दोनों को भूल नहीं पाया। हमारी मोहब्बत क्या इतनी आसानी से हर एक पर ज़ाहिर हो जाती है? क्या वो बंदा ही ज़रूरत से ज़्यादा ज़हीन था? मैं फ़ैसला नहीं कर पाया। उस जान और वहाँ के सीनियर एडिटर एलिज़ाबेथ ने मेरे नावल की काफ़ी तारीफ़ की। उनका पब्लिशिंग हाउस लंदन के बहुत बड़े और नुमाया तरीन पब्लिशिंग हाउसेज़ में शामिल हरगिज़ नहीं था। इन्हें इस बिज़नेस में अभी आए हुए सिर्फ 2 साल हुए थे। इससे केवल जान और उसकी पूरी टीम मुख्तलिफ इशाती इदारों से वाबस्ता थे। नए होने की वजह से वो बासलाहियत मगर नए और गैर मारूफ राइटर्स को मौका दिया करते थे। जान और एलिज़ाबेथ और फैंसी स्मिथ, जो कि वहाँ की कॉपी एडिटर थी, इस बात में मुतमईन थे कि उनके यहाँ से शाये होने वाली किताबें मयारी होती हैं। नाक़दीन, किताबों के तक़सीम कार और किताबें ख़रीदने वाले और बुक सेलर्स की निगाहों में काबिल कदर तवज्जो भी पाई जाती है। किताब की इशाअत के इस दरमियानी वक्फे में मेरा ज़्यादातर राब्ता ताल्लुक़ एलिज़ाबेथ के साथ रहना था, और उससे पहली मुलाकात ही में मेरा उसके साथ वो प्रोफेशनल ताल्लुक़ कायम हो गया था जो एक लिखारी और एक एडिटर के दरमियान होना चाहिए। तुम अपना दूसरा नावल कब शुरू कर रहे हो? वदिया के खतूत में भी और फ़ोन पर भी यही सवाल हर बार होता था। अपने दूसरे नावल की कहानी काफ़ी पहले, जब मैंने पहला नावल मुकम्मल भी नहीं किया था, तब मैंने वदिया से डिस्कस की थी। पूरी कहानी, किरदार, वाक़यात, एक एक चीज़ पूरी तफसील के साथ मैंने उसे बताई थी। उसे हमेशा की तरह मेरी कहानी बहुत पसंद आई थी। उसने ये कहा था कि अगला नावल इस मौजू पर लिखूं। फिर ये वदिया का पहम इसार ही था कि मैंने लंदन आने के दूसरे ही महीने, जबकि अभी मैं खुद को नई जगह पर, नए माहौल और नए लोगों में एडजस्ट भी करने की कोशिश कर पा रहा था, सिर्फ अपना दूसरा नावल लिखना शुरू कर दिया था। वक्त पहले की तरह शदीद किल्लत थी। रातों को जाग कर सुबह मुँह अंधेरे उठकर ट्रेनों बसों का सफ़र करते, कॉलेज के फ़राक़त के औक़ात में, यानी ये कि खाली मिल जाने वाले हर वक्त को लिखने में सर्फ करता। तुम मेरे लिए लिखो, एक जुमला मेरे कानों में हमा वक्त गूंजता था। मैं कभी भी, कहीं भी और किसी भी वक्त लिखने के लिए आमादा हो जाता। लिखने में तो पहला नावल मुझे बहुत मज़ा आया था। अपने लिखने को बेतहाशा थकने के बावजूद मैं खुद बहुत इंजॉय किया करता था। जो लिखना चाहता था वो लिखकर सुकून और इत्मीनान पाया करता। मगर पहली बार, और इस बार में फ़र्क ये था कि पहली बार खुशी,
सुकून और इत्मीनान के बावजूद मुझे ये यकीन नहीं था कि जो मैं लिख रहा हूँ वो पब्लिश होने के काबिल भी है या नहीं। जबकि अब की बार सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ थी। अब मुझे अपने लिखे पे एतमाद था। मैं जानता था कि जो मैं लिख रहा हूँ वो पब्लिश होकर मेरा दूसरा नावल कहलाएगा। एतमाद बढ़ा तो काम का मेयार भी पहले से कहीं ज़्यादा बढ़ गया। ये नावल मेरे पहले नावल से भी ज़्यादा अच्छा होगा, वदिया की राय थी। मुझे लंदन आकर वदिया बहुत याद आएगी, अब्बा मियाँ बहुत याद आएंगे। ये तो मैं लंदन आने से पहले ही जानता था, मगर ये नहीं जानता था कि इन दोनों के अलावा भी कुछ लोग हैं जिन्हें मैं बहुत ज़्यादा याद करूँगा। बुआ जी, आंटी, अंकल, मैं इन लोगों को बेतहाशा मिस कर रहा था। अगर फ़ोन पर बात होती तो बुआ जी को तो खुद बुलवा लेता था, मगर आंटी और अंकल को हमेशा मौजूद दूरी के सबब झिझक कर बुला नहीं पाता था। मगर दिल ही दिल में ज़रूर दुआ करता था कि बहुत दिन हो गए आंटी की आवाज़ नहीं सुनी, काश आज कॉल वही रिसीव करें। अंकल को ख्वाब में देखा, दिल परेशान हो रहा था। घर फ़ोन कर लेता हूँ। अगर उन्होंने फ़ोन नहीं भी उठाया तो दिया या अब्बा मियाँ से उनकी खैरियत पूछ लूँगा। अब्बा मियाँ से लेकर घर के मुलाजिमिन तक, यहाँ तक कि इस घर के दर दीवार, कमरे, दालान, एक एक चीज़ को याद करता। इन सब से दूर आकर पता चला था कि सब मेरे लिए कितने अपने थे, कितने अहम थे, मेरे दिल के कितने नज़दीक थे। इनकी दूरी सहना बहुत मुश्किल काम है। वदिया, अब्बा मियाँ का मेरे नाम ख़त आता और मेरे अपार्टमेंट के साथियों में से कोई वो ख़त मेरे हाथ में पकड़ाता वो यूँ कहता, उमर तुम्हारे घर से ख़त आया है। तो घर का लफ्ज़ सुनते दिल सरशार हो जाता। फ़ख्र से मुस्कुराता मैं वो लिफाफा अपने साथी के हाथ से फ़ौरन ले लेता। हाँ, वहाँ दूर इस देश में मेरा एक घर भी है, मेरा एक कुनबा है, मेरी वापसी के मुंतज़िर लोग हैं। ज़िंदगी में पहली मरतबा वदिया से दूर हुआ तो मुझ पर खुद अपने बारे में हैरत अंगेज़ और अजीबोगरीब इंकशाफात हो रहे थे। क्या ऐसा हो सकता है कि किसी के साथ रहते हुए आप गैर महसूस अंदाज में उसी जैसे हो जाए? सारे जहाँ का दर्द रखने वाले, उसकी जिन आदतों को मैं तनकीद का निशाना बनाता था, वो सब ना जाने कब मुझ में आ गई थी। मैं उसके रंग में रंग गया था और ये बात मुझे इससे दूर आकर पता चल रही थी। अपने क्लास फेलोज़ को अपने लेक्चर्स असाइनमेंट दे देना, क्रिएटिव राइटिंग, एडिटिंग, पब्लिशिंग वगैरह से मुतालिक कोर्स डिस्कशंस में सबकी मदद करता, मुफीद मशवरे दे देना, इनकी तहरीर में तकनीकी एतबार से क्या कमी है और ख़राबियों से आगाह कर देना और अपनी मुलाजमत में साथ काम करने वालों का बेतहाशा ख्याल कर लेना। जिसकी तबीयत ख़राब हुई, कोई मजबूरी है, उसकी जगह ड्यूटी दे देना। मुबारक हो दुनिया में वदिया कमाल के अलावा एक और पागल भी पैदा हो गया है। मैंने ख़त में उसे अपनी नई नवीली आदत के बारे में ये जुमला लिखा। फिर वो दिन भी आ गया जिसका मुझे और वदिया को बेसब्री से इंतज़ार था। मेरे हाथों में मेरी किताब, मेरी पहली किताब। मैं बेयकीनी से अपने ही लिखे लफ्ज़ों को देख रहा था। मेरे हाथों में मेरी किताब थी। एक बेनामो निशान लड़की को अल्लाह ने ये इज़्ज़त बख्शी थी, और वो भी इतनी कम उम्र में। कितने राइटर्स हैं जो 30-30 साल की उम्र में अपनी पहली किताब शाया करवा पाते हैं। मैं अल्लाह का जितना भी शुक्र अदा करता कम था। इस किताब का ख्वाब जिसने मुझसे भी पहले देखा था, जिसने ख्वाब मेरी आंखों में सजाया था, वो इस वक्त मुझसे बहुत दूर थे। मैं उसकी कमी को बड़ी शिद्दत से महसूस कर रहा था। ये खुशी हम दोनों की खुशी थी, हमारा मुश्तरका ख्वाब था। मेरी किताब खुद मेरे अपने हाथों में से पहले जिसे पहुंचनी है वही थी। मैंने उसे और अब्बा मियाँ को अपनी किताब की कई कॉपीज़ फ़ौरन भिजवाई थी। सर, आपने किताब दस्तखत किए बगैर भेजी है। अब मैं अपनी सहेलियों को कैसे यकीन दिलाऊंगी कि किताब मुसन्निफ़ ने खुद मुझे पेश की है। ये मेरी कोई शौक़ शरीर मंचली सी फ़ैन नहीं, वदिया कमाल थी और मैं उसकी शरारत पर कहका लगाकर हंस रहा था। दिया, मैंने खुशी के इन लम्हात में तुम्हारी सबसे ज़्यादा कमी महसूस की है। मैं तुम्हें बहुत मिस कर रहा हूँ दिया। काश इस वक्त तुम मेरे साथ होती। काश इस खुशी को हम एक दूसरे के साथ भरपूर अंदाज में सेलिब्रेट कर पाते। कोई बात नहीं उमर, तुम्हारी अगली किताब की इशाअत के वक्त ज़रूर तुम्हारे साथ होंगी। तब हम अपनी खुशी धूमधाम से मिलकर मनाएंगे। आज की सारी कमी हम तब पूरी कर लेंगे। उसने मुझे ज़्यादा देर उदास नहीं रहने दिया था। जब हम साथ होंगे, जब हम साथ रहेंगे, ये एहसास इतना दिलनशीन था कि मेरा दिल एकदम से उदास होना भूल गया था। उमर, किताब कितनी खूबसूरत छापी है JBM वालों ने। सर्वर कितना ज़बरदस्त है, पेपर की क्वालिटी भी कितनी उम्दा है और तुम्हारी तस्वीर शानदार, लाजवाब, इतने हैंडसम लग रहे हो। बहुत सी लड़कियां सिर्फ मुसन्नफ़ की खूबसूरती से मुतासिर होकर किताब ख़रीद लेंगी। मुझसे फ़ोन पर बातें करती वो इन लम्हों में कितनी बेतहाशा खुश थी, मैं बहुत अच्छी तरह से जानता था। मुझसे फ़ोन पर बातें करते हुए साथ साथ किताब के सफ़े भी पलटे जा रही थी। मुख्तलिफ़ सफ़ों पर मुख्तलिफ़ जुमले पढ़कर, याद है उमर, ये तुमने कब लिखा था? याद है ये जुमला तुमने पढ़कर मैंने तुम्हें क्या कहा था? जैसी बातें की जा रही थी। मैंने अल्लाह से बहुत दुआएं मांगी थी उमर, तुम्हारी किताब के लिए, तुम्हारी किताब पब्लिश हो और उसे वो शोहरत और पजीराई मिले जिसकी ये हकदार है। शोहरत और पजीराई? मैं दिया की बात पर हंसा। मैंने ऐसे कोई ख्वाब नहीं देखे। एक नए मुसन्निफ़ को पहली किताब से शोहरत तो पाकिस्तान में नहीं मिल पाती,
تو ایسے ملک میں جہاں سالانہ 1 لاکھ سے اوپر کتابیں شائع ہوتی ہیں، جہاں انگنت پبلشر ہر ماہ کئی 100 کتابیں چھاپتے ہیں، جہاں کوئی بھی نئی کتاب بک اسٹال کے نیو ٹائٹلز شیلف سے اگلے ہی ہفتے مزید کئی 100 کتابوں کے آمد کے سبب پچھلے شیلف میں منتقل ہو جاتی ہے، وہاں ایک نئے رائٹر کی کتاب کا نوٹس کیسے لیا جائے گا؟ آپ کی کتاب بہت اچھی ہے، ادب کا ایک شاہکار ہے، کلاسک میں شمار کیے جانے کے قابل ہے۔ یہ سب تو لوگ نہیں جانیں گے جب آپ کی کتاب کو جانیں گے، اور یہ سب اس ملک میں میڈیا کوریج کے بغیر ممکن نہیں۔ کسی بھی نئی کتاب کی پبلسٹی، ایڈورٹائزنگ، اس کام میں پبلشر کے ہزاروں پاؤنڈ خرچ ہوتے ہیں۔ ایک نئے رائٹر کی کتاب شائع کر دی جائے، یہی بہت ہے۔ پبلشر اس کی ایڈورٹائزمنٹ اور پبلسٹی میں اپنا پیسہ نہیں لگاتے، اور وہ کتاب کتنی اچھی کیوں نہ ہو۔ کسی بھی دوسرے بزنس کی طرح پبلشر بھی اپنے کاروبار میں سب سے زیادہ اہمیت منافع کو دیتے ہیں۔ میرے لیے یہی بات خوشی کی تھی کہ میری کتاب شائع ہو گئی ہے۔ کتاب کی اشاعت سے قبل مجھے میرے پبلشر کی طرف سے ایڈوانس مل گیا تھا، آئندہ رویالٹی مل جایا کرے گی۔ چند لوگ مجھے رائٹر کی حیثیت سے جاننے لگے ہیں۔ اپنے کالج میں ایک دم خاصا مشہور ہو گیا ہوں۔ ہمارے پروگرام ڈائریکٹر نے، ہمارے شعبے کے تمام اساتذہ اور ساتھی طالب علم سب مجھے بہت اچھی طرح سے جاننے لگے ہیں۔ میں اس سب پر مطمئن ہوں، خوش تھا۔ میری اس سے زیادہ توقعات تھی ہی نہیں، مگر مجھے نہیں معلوم تھا کہ اللہ نے میری کتاب کے ذریعے مجھے کس قدر شہرت اور مقبولیت میرے نصیب میں لکھ رکھی ہے۔ فار ایور بیسٹ سیلر بن جائے گی۔ ہارڈ کور پیپر بیک میں اس کی ہزاروں کی تعداد میں کاپیز دھڑا دھڑ فروخت ہوں گی۔ مختلف اخبارات میں میرا نام اور تصویر نمایاں طریقے سے جگہ پائیں گی۔ میں ایک سیلیبریٹی کی حیثیت اختیار کر جاؤں گا۔ یہاں تک تو میرے خوابوں میں کی بھی رسائی نہیں تھی، اور میرے ساتھ خوابوں میں نہیں، حقیقت میں ہوا۔ اور اس خواب جیسی حقیقت کا آغاز اس روز ہوا جب گراہم جانسن، جو کہ بہت نام اور شہرت کا حامل نقاد تھا، سنڈے ٹائمز میں، جس کی مختلف کتابوں پہ ریویوز باقاعدگی سے ہر ہفتے شائع ہوا کرتے تھے، جس کی قلم سے اپنی کتاب کی تعریف کیا ذکر ہو جانا ہی مصنفین کے لیے بڑے اعزاز کی بات سمجھی جاتی تھی، جس کی تعریف کسی نئے کیا مشہور اور نامور ادیبوں تک کا خواب ہوا کرتی تھی، اس نے اپنے ایک کالم میں میری کتاب کا ذکر کر دیا۔ اپنے اس کالم میں وہ میری کتاب پر نہیں بلکہ ایک مشہور انگلش رائٹر کے نئے ناول پر تبصرہ کر رہا تھا۔ یہ اور بات کہ اس تنقید و تبصرے میں اس نے میری کتاب کو بھی شامل کر ڈالا۔ جس ناول پر وہ تبصرہ کر رہا تھا، اتفاق سے وہ بھی دوسری جنگ عظیم کے پس منظر میں لکھا گیا تھا۔ اس ناول کے رائٹر نے اپنی ریسرچ بڑی محنت سے کی تھی، یقیناً اس ریسرچ میں کافی وقت لگایا ہوگا۔ جنگی ساز و سامان، جنگی ہتھیار، امریکہ، برطانیہ، روس، جاپان وغیرہ، کسی ملک کے پاس کتنے ہتھیار ہیں، کس کس نوعیت کے ہتھیار تھے، کسی ملک کی دفاعی صلاحیت کتنی تھی، کس کی معیشت اس وقت کس حال میں تھی۔ اس نے جنگی تفصیلات ایک ایک بات چھوٹی سے چھوٹی اس کے متعلق 100% درست معلومات اکٹھی کر کے ناول لکھا تھا، مگر گراہم جانسن کو وہ ناول اتنی ساری تحقیق شدہ اور مستند معلومات کے باوجود پسند نہیں آیا تھا۔ اس کی رائے میں وہ ایک بہترین معلوماتی، علمی اور تحقیقی کتاب تو کہلائی جا سکتی ہے، مگر وہ ایک اچھا ناول نہیں تھا، اور یہیں پر اس نے میری کتاب کا ذکر کیا۔ چونکہ دونوں ناولز آگے پیچھے شائع ہوئے تھے اور دونوں کا موضوع ایک ہی تھا، کتابوں کے اس بے قرار سمندر میں گراہم جانسن نے میری کتاب کہاں دیکھ لی میں نہیں جانتا، اور اگر سرسری نظر کتاب پر پڑ بھی جاتی تو اس میں کسی بات سے متاثر ہو کر اسے پڑھ بھی ڈالا، مجھے نہیں معلوم تھا، مگر اپنے باقی کے آدھے کالم میں صرف میرے ناول کا ذکر کیا۔ جنگوں کے پس منظر میں لکھے جانے والے ناولز میں لوگ ہتھیاروں، جنگی ساز و سامان، جنگی تیاریوں، میدان جنگ کے بارے میں اتنا نہیں پڑھنا چاہتے جتنا یہ جاننا چاہتے ہیں کہ اس دوران کے لوگ، ان لوگوں کے ساتھ کیا ہوا، جو اس جنگ میں شریک انسان تھے، ان کا کیا بنا، اس جنگ سے کون کس طرح کتنا متاثر ہوا، وہ اس جنگی ماحول میں خوف و ہراس کے کیا عالم محسوس کرتے تھے، کیا سوچتے تھے، جنگ کی تباہ کاریاں کس طرح پر اثر انداز ہوئیں، جنگوں نے ان سے کیا کیا چھین لیا۔ یہی عمر حسن کی خوبی ہے، وہ بموں، میزائلوں اور توپوں کی تفصیلات میں اتنا ہی گیا جتنا اس تفصیل میں جن پر گرائے گئے تھے، کس کرب سے گزرے، انہوں نے کتنے دکھ اٹھائے، کتنے غم جھیلے، کس طرح اپنوں سے بچھڑے، محبت کرنے والوں کی جدائی کا دکھ کس طرح سہا۔ عمر حسن کے کردار زندہ انسان ہیں، چلتے پھرتے، ہماری طرح سانس لیتے ہیں، ہنستے روتے، وہ ہماری طرح سوچتے ہیں، ہماری طرح محسوس کرتے ہیں، وہ فرضی ہونے کے باوجود، ایک انسان کا تخیل ہونے کے باوجود فرضی اور تخیلاتی نہیں لگے، وہ زندہ جیتے جاگتے انسان ہیں۔ ہمارے دل میں ان کی محبت، نفرت، ہمدردی، دکھ، غصے، سارے جذبات اس طرح پیدا ہوتے ہیں جس طرح اپنے ارد گرد بستے انسانوں کے لیے۔ وہ روئیں گے تو پڑھنے والوں کی آنکھیں بھی نرم ہوگی، وہ ہنسیں گے تو پڑھنے والوں کی آنکھیں بھی مسکرائیں گی۔ عمر حسن انسانی نفسیات کا گہرا اور عمیق مشاہدہ رکھتا ہے، وہ لفظوں کو برتنے کا ہنر جانتا ہے، انگریزی حروف تہجد کے 26 لیٹر کا سلیقے اور نزاکت کے ساتھ استعمال اسے خوب آتا ہے۔
میں گنجان آباد علاقے کی قبل مسیح کے زمانے کی بلڈنگ کی 7ویں منزل پر واقع اپنے بے ترتیب، بے آرام اور بے آسائش اپارٹمنٹ میں اتوار کی صبح تکیے پر سر گھسائے بے خبر سو رہا تھا، اس بات سے قطعاً لا علم کہ باہر ایک مشہور آدمی میرے متعلق کیا لکھ چکا ہے۔ میری کتاب کا ذکر اس قلم نے کر دیا ہے جو کتابوں کی کامیابی اور ناکامی پر بڑی شدت سے رس انداز ہوتا ہے۔ باہر میرے لیے دنیا بدل رہی تھی اور میں اندر سو رہا تھا۔ اسٹور میں رات کی ڈیوٹی کر کے آیا تھا، اس لیے اب چند گھنٹوں کی نیند لے رہا تھا، مگر صبح ہی صبح ڈاکٹر ایڈم رابرٹس نے فون کر کے مجھے جگا دیا۔ تم نے آج کا سنڈے ٹائمز دیکھا؟ میں نے نیند میں ان کی بات سمجھنے کی کوشش کی۔ وہ مجھے گرام جانسن کے میرے طرز تحریر کی تعریف میں لکھے ہوئے کچھ جملے سنا رہے تھے۔ میں عالم خواب سے یکدم ہی مکمل طور پہ بیدار ہوا، فوراً بستر سے چھلانگ مارتا ہوا اٹھا اور خود جا کر خرید کر لاؤ اور پڑھو۔ میں ڈاکٹر رابرٹس کے مشورے پہ عمل کرتا اپارٹمنٹ سے باہر نکل ہی رہا تھا کہ آگے پیچھے میرے ایڈیٹر اور پبلشر دونوں کے مبارکباد کے فون آ گئے۔ ڈاکٹر رابرٹس کی طرح دونوں بھی مجھے یہ سمجھا رہے تھے کہ میں نے واقعی کوئی میدان مار لیا ہے۔ سنڈے ٹائمز کے ایک بڑے مشہور اور تبصرہ نگار نے ایک نامور مصنف کی کتاب پر تبصرہ کرتے ہوئے اسے فضول و بکواس قرار دے کر اس کے مقابلے میں میری یعنی کہ بالکل غیر معروف اور نئے مصنف کی کتاب کو سراہا تھا، اسے عمدہ اور بہترین قرار دیا تھا۔ یہ میرے لیے اعزاز کی بات تھی، یہ بہت بڑے اعزاز کی۔ اپنی ایڈیٹر الزبتھ کے مشورے پر عمل کرتے ہوئے میں نے گرام جانسن کو اپنی کتاب کی تعریف اور ستائش پر شکریہ کہنے کے لیے بہت جھجکتے ہوئے فون کیا، تو دوسری جانب اس نامور شخصیت نے بڑی پرتپاک لہجے میں مجھ سے گفتگو شروع کی، اور میں نے شکریہ کہنے سے پہلے بھی بڑی بے ساختگی سے جو بات کی وہ یہ تھی: آپ نے میرا ناول پڑھا ہے؟ کیا واقعی آپ نے اسے پڑھا ہے؟ ودیعہ کی بے تحاشا تعریفوں، ابا میاں ڈاکٹر ایڈم رابرٹس، الزبتھ نینسی اسمتھ کے قابل قدر ستائشی تبصروں کے باوجود پتہ نہیں مجھے ایسا لگتا تھا کہ میری کتاب لوگوں کی نظروں میں اہمیت نہیں پا سکتی۔ مجھے تو یہ بات بہت اچھی لگتی ہے، اس لیے کہ میں نے اسے لکھا ہے۔ کتاب اچھی ہے کیونکہ میری ہے، مگر دوسروں کو اور دوسرے سے خریدیں گے بھی کب؟ مجھے لگتا تھا اسے بس میرے جاننے والے ہی پڑھیں گے، جنہیں میں ان کی مفت کاپیز بھجواؤں گا اپنے دستخط کر کے۔ گرام جانسن میری بے یقینی پر ہنسے تھے کہ آپ کو یقین نہیں تھا کہ آپ کی کتاب کوئی پڑھے گا بھی؟ مجھے ایسے ہی لگتا تھا۔ وہ جو میرا سچا جواب تھا وہ میں نے کہہ دیا، ایک بہترین ناول لکھ کر اس کے اچھے ہونے پر شک میں مبتلا ہیں۔ دوسری طرف سے ایک تجربہ کار اور ذہین شخص میرے شک اور بے یقینی پر سنجیدگی سے کہہ رہا تھا: فار ایور ایک کلاسک ناول ہے اور آپ ایک بہت اچھے رائٹر ہیں۔ ایک طویل عرصے بعد کسی رائٹر نے مجھے اس قدر متاثر کیا ہے۔ بات تو ساری یہی تھی کہ کتابوں کے اس قدر وسیع سمندر میں ایک قطرہ کسی کو نظر نہیں آ رہا تھا، جب نظر آنا شروع ہوا تو اپنی قدر بھی پانے لگے گا۔ سنڈے ٹائمز میں گراہم جانسن کے تبصرے کے بعد ابتداً دوسرے تبصرہ نگار، پبلشرز اور بک سیلرز اور کئی رائٹرز میری کتاب کی طرف متوجہ ہوئے۔ پھر اس کے بعد عام لوگ بھی اسے جاننے لگے، میں مشہور ہونے لگا، بہت سے لوگ مجھے پہچاننے لگے تھے۔ یہ مجھے اس روز اندازہ ہوا جب میں بس میں دوران سفر ایک بوڑھی جاپانی عورت میرے پاس آئی۔ وہ بہت دیر سے مسلسل مجھے دیکھے جا رہی تھی، میں اس کی نگاہوں سے الجھن محسوس کر رہا تھا۔ تم عمر حسن ہو؟ وہ جاپانی لہجے میں انگریزی بول رہی تھی۔ میں نے سر اس بات میں ہلا دیا۔ اس کی آنکھوں میں فوراً آنسو امڑ آئے، اس نے بڑی والہانہ گرم جوشی سے میرے ہاتھ پکڑ لیے۔ میں اس کی آنکھوں میں دیکھ کر حیران تھا۔ تمہارا ناول بہت اچھا ہے، تم نے ٹھیک لکھا ہے، جنگ بہت بری ہوتی ہے، واقعی بہت بری۔ جو جنگ تم نے ناول میں لکھی ہے نا، وہ میں نے اپنی آنکھوں کے سامنے ہوتی دیکھی ہے۔ جاپان پر جن بموں کے گرائے جانے کی تم نے بیپتا لکھی ہے، ان بموں نے میرے ماں باپ، بہن بھائی، میرا پورا گھر تباہ کر دیا۔ اس جنگ نے مجھ سے میرا سارا خاندان چھین لیا۔ تم نے آنا کا کردار مجھے لکھا ہے، میں بھی اسی طرح اپنے ہر رشتے سے بچھڑ جانے کا دکھ سہا ہے، یہاں تک کہ مائیکل کا بھی۔ وہ امریکائی فوجی تھا اور ہماری منگنی ہو گئی تھی، ہماری شادی ہونے والی تھی انا اور ٹام کی طرح۔ اس جنگ نے مجھ سے میرا مائیکل چھین لیا۔ وہ کب، کہاں، کیسے مرا، مجھے تو کچھ بھی پتہ نہیں چل سکا، اس کی لاش بھی نہ مل سکی۔ تمہارا ناول پڑھ کر پہلی بار مجھے ایسا لگا جیسے کسی نے میرے دکھ کو میری طرح محسوس کیا ہے۔ وہ بوڑھی عورت میرا ہاتھ پکڑ کر زاروں قطار رو رہی تھی، ایسے جیسے اسے معلوم ہے کہ میں اس کا دکھ اسی کی دل کی گہرائیوں سے محسوس کرتا ہوں۔ اس واقعے نے مجھ پر گہرا اثر ڈالا۔ جنہوں نے جنگ کی تباہ کاریاں دیکھیں، انہوں نے میری تحریر میں اپنی زندگیوں کے عکس نظر آئے، انہیں میرے کرداروں میں انہیں اپنا آپ جھانکتا نظر آیا۔ وہ نوجوان نسل کے وہ افراد جنہوں نے وہ سب نہیں دیکھا تھا، انہیں میرے ناول میں دکھائی گئی سچی اور شدت والی محبت بہت پسند آئی، وجہ جو بھی تھی۔ مگر میری کتاب کے پڑھنے اور اسے چاہنے والے بڑی تیزی سے بڑھ رہے تھے۔ نقاد میرے کاموں کو اس زاویے سے پرکھتے اور اس کی اس انداز میں خوبیاں خامیاں بیان کر رہے تھے جس پر خود میری نگاہ نہیں تھی۔ رات کی تنہائیوں میں ساری دنیا سے کٹ کر، بالکل تنہا، بالکل اکیلے اپنے کمرے میں بند ہو کر جو چند کرداروں، ان کی خوشیوں اور غموں کی داستان میں نے تخلیق کی تھی، اس پر مجھے داد و تحسین
سے نوازنے کو ایک جہان موجود تھا۔ کئی اخبارات اور میگزین کے ادبی صفحوں کے لیے ایڈیٹر نے مجھ سے انٹرویوز کی فرمائش کرنا شروع کر دی تھی۔ ٹی وی پہ آنے والے بک پروگرامز اور ریڈیو پر اس حوالے سے نشر ہونے والے پروگرامز میں مجھے شرکت کی دعوت دی جانے لگی تھی۔ یہ میرے اور میری کتاب کے لیے بہت اچھی چیز تھی۔